अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं ज़िया महमूद अहमद और गनी खान साहब के सिलसिले की दूसरी वीडियो के साथ हाजिर हूं। पहली में उनके हालात जिंदगी बयान किए थे, अब हम उनकी शख्सियत और फन पर बात करेंगे। गनी खान साहब का बाकायदा लिखने का सिलसिला बादशाह खान के कायम करदा रिसाले पुख्तून में गड़े वडे के उन्वान से एक कॉलम से हुआ, जिसमें आप मुख्तलिफ कौमी मौज़ूआत पर लिखा करते थे। यूं हम कह सकते हैं कि इब्तिदा एक सहाफी की हैसियत से हुई। इसी रिसाले में आपकी पहली नज़म भी शाया हुई। आपने अपना कलमी नाम लेवने फलसफी यानी पागल फलसफी रखा, जो आगे चल के आपका लक़ब बन गया। आपकी शायरी इनकिलाबी और कौम परस्ती के जज्बात से भरी हुई है। इसमें बहुत गहराई है। आप अपने जज्बात का हमेशा खुलकर इजहार करते हैं और कोई लगी लपटी नहीं रखते। आपकी शख्सियत पर सूफीज़्म का बहुत असर था, इसलिए आपकी शायरी में भी इश्क हकीकी का अंसर बहुत ज्यादा नजर आता है। आप खुदा को एक महबूब की नजर से देखते थे और इसीलिए अक्सर उसके लिए लफ्ज जानान इस्तेमाल किया। आप कहा करते थे कि वो पाक परवरदिगार रहमान और रहीम है, अपने बंदों से प्यार करता है, उसकी रहमत बेपाया है। इसी तनाजुर में कहा करते कि अगर हम कुदरत की खूबसूरती को देखें और समझें तो अल्लाह ताला से इंसान के ताल्लुक को भी समझ जाएंगे। आपने मुल्ला का लफ्ज एक नेगेटिव कैरेक्टर की अलामत के तौर पर इस्तेमाल किया है। आप बहुत आम फहम और रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की मिसालें दिया करते थे। कई जगह परिंदों और जानवरों को भी बतौर अलामत बहुत खूबसूरती से पेश किया। आप बहुत गहरे मज़ामीन इंतहाई सादा अल्फाज में बयान कर दिया करते थे। उनके पोते मशाल खान बयान करते हैं कि एक दफा एक मजहबी तालिब इल्म उनसे मिलने आ गया, जिसने उनका कलाम कहीं पढ़ लिया था और उसकी वजह से उनसे मिलने की शदीद ख्वाहिश पैदा हो गई। जब वो गनी खान साहब से मिलने आ रहा था तो उसे कई लोगों ने मना किया कि उससे ना मिलना, वरना गुमराह हो जाओगे। और जब उसकी मुलाकात हुई तो उसने ये सब कुछ गनी खान साहब को बता भी दिया। तो वो बहुत मुस्कुराए और कहा कि बेटा देखो, मुल्ला तुम्हें अल्लाह से डराता है और मैं तुम्हारे दिल में उसकी मोहब्बत डालना चाहता हूं। अगर हम उर्दू शायरों की बात करें तो आप बयान की सादगी में जॉन एलिया, कादिरुल कलामी में जोश मलियाबादी और कौमी दर्द में फैज अहमद फैज साहब का रंग रखते थे। आपकी मुसव्विरी और संतराशी भी आपके ख्यालात और एहसासात की अक्कासी करती है। आपके बनाए हुए सभी शाहकार अपने अंदर गहरे पैगाम और मज़ामीन समोए हुए होते हैं। आप बहुत प्यार करने वाले और हसास दिल के मालिक इंसान थे। हर कोई आपसे अपने दिल की बात कर लेता था। आप हर उम्र के लोगों के साथ उनके लेवल के मुताबिक बात करते और बहुत पुरमिजा अंदाज में समझाया करते थे। उनके पोते बताते हैं कि कभी कभी हमारे साथ बैठकर ताश भी खेला करते थे। असफंदियार वली खान साहब बताते हैं कि हमें अपने बाप से ज्यादा प्यार गनी खान ने दिया। हम उनके पास जाकर हमेशा बहुत मान से बात किया करते थे। उनके पोते मशाल खान बयान करते हैं कि फजल हक कॉलेज मर्दान में एक दफा वो किसी इम्तिहान में फेल हो गए। कॉलेज के प्रिंसिपल खान अब्दुल अली खान थे। गो के वो आपके छोटे भाई थे, लेकिन कभी असूलों पर समझौता नहीं करते थे, इसलिए कवायद के मुताबिक आपको भी बुला लिया गया। मशाल खान बताते हैं कि जब बाबा आए तो मैं बहुत शर्मिंदा था, लेकिन उन्होंने मुझे बहुत प्यार किया और कहा बेटा कोई बात नहीं कि तुम फेल हो गए, इसी बहाने मैंने तुम्हें देख लिया, बस कभी कभी फेल हो जाया करो ताकि मैं आके तुम्हें देख लिया करूं। आप बहुत खुले दिल वाले इंसान थे, कभी भी जिंदगी में पैसे इकट्ठे करने की कोशिश नहीं की। आपके भतीजे असफंदियार खान बताते हैं कि एक दिन हमारे घर आए तो बादशाह खान से कहने लगे, बाबा मुझे नई गाड़ी लेनी है, मेरे पास पैसे नहीं है, इसलिए मैं आपकी कुछ जमीन बेचकर एक गाड़ी लेना चाहता हूं। बाबा ने जवाब में बहुत डांटा और कहा, मैंने तुम भाइयों में सब कुछ बराबर तकसीम किया है, फिर तुम्हारा गुजारा क्यों नहीं होता?
وہ بولے بابا آپ نے مجھے غنی نام جو دیا ہے اس لیے۔ اس کے کچھ دن بعد ہمیں پتا چلا کہ انہوں نے واقعی باچا خان کی تھوڑی سی زمین بیچ کر ایک گاڑی لے لی ہے۔ پھر وہ ہمارے گھر آئے اور مجھ سے پوچھا بابا یعنی باچا خان کا مزاج کیسا ہے؟ میں نے جواب دیا وہ بہت غصے میں ہے۔ اس پر وہ سیدھے ان کے پاس گئے اور کہا بابا میں آپ کو لینے آیا ہوں۔ پھر وہ انہیں اپنی نئی گاڑی میں بٹھا کر گھمانے کے لیے لے گئے۔ جب باچا خان واپس آئے تو بہت مطمئن تھے۔ اسفندیار خان نے پوچھا بابا کیا ہوا؟ تو وہ بولے غنی نے مجھے گاڑی دکھائی، گاڑی میں گھمایا پھرایا اور اس کے کئی فوائد گنوائے ہیں، وہ ٹھیک کہتا ہے اسے اس گاڑی کی ضرورت تھی۔ میں نے کہا اچھا بابا میں بھی آپ کی تھوڑی سی زمین بیچ کر ایک گاڑی لے لیتا ہوں۔ تو اس پر وہ بولے خاموش، ہر کوئی غنی نہیں بن سکتا۔ آپ پختونوں کو بدل جیسی رسموں سے دور رہنے کی تلقین کیا کرتے تھے۔ اس کی عملی مثال آپ نے یہ پیش کی کہ ایک دفعہ کسی مقامی کسان نے آپ کے بیٹے کو کوئی چیز مار کر شدید زخمی کر دیا، لیکن آپ نے اس کا بدلہ نہیں لیا۔ البتہ یہ ہے کہ اس بندے کو کہا کہ یار بہتر ہے کہ یہ علاقہ چھوڑ کر چلے جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں تمہیں دیکھ لوں اور میرے جذبات میں ابال آ جائے اور میں کچھ کر بیٹھوں۔ آپ ہر درجے کی ذہانت رکھتے تھے، بعض دفعہ بڑے بڑے مسائل کا حل سادے الفاظ میں دے دیا کرتے تھے۔ افراز صاحب خٹک ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ میں ملنے کے لیے گیا اور 2-3 دن ان کے ساتھ رہا۔ آخری دن صبح سویرے جب میں روانہ ہونے لگا تو بہت پیار سے مجھے اپنی گاڑی میں بٹھا کر آگے تک چھوڑنے آئے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب وہ صبح صبح مجھے چھوڑنے کے لیے آئے تو میں ارد گرد کھیتوں میں کام کرتے ہوئے کسانوں کو دیکھ رہا تھا۔ غنی بابا نے مجھے دیکھا تو انگریزی میں کہا کہ مجھے پتا ہے کہ تم کیا سوچ رہے۔ میں نے کہا جی بتائیں میں کیا سوچ رہا ہوں؟ تو وہ بولے تم یہی سوچ رہے ہو نا کہ زمین اسی کی ہونی چاہیے جو اس میں کھیتی کرے۔ دیکھو اپنی زمین کا ایک نشہ ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں یا اللہ اس کارل مارکس کو اتنا بڑا دماغ دے دیا، کاش اسے 20 جریب زمین بھی دے دیتا تو وہ یہ سب کچھ نہ لکھتا۔ 1945 کے انتخابات میں آپ مرکزی اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے۔ شروع میں آپ کی کم عمری کی وجہ سے دیگر ممبران نے آپ کا زیادہ نوٹس نہیں لیا، لیکن جب آپ نے مختلف معاملات پر بات شروع کی تو لوگ آپ کی ذہانت اور باتوں کی گہرائی سے بہت متاثر ہوئے۔ بعد میں جب آپ بات کیا کرتے تو وہ بہت دھیان سے سنتے۔ 1946 میں آپ ایک پارلیمانی وفد کے ہمراہ اسٹاک ہوم گئے۔ آپ 11 مختلف ایڈوائزری کمیٹیوں کے ممبر بنائے گئے۔ اسمبلی میں دیگر مسائل کے علاوہ آپ نے قبائلی علاقوں کے پختونوں کے لیے بھرپور آواز اٹھائی۔ آپ نے کہا کہ ملکوں کی حفاظت سرحدوں سے شروع ہوتی ہے، اس لیے سرحدی علاقے کے پٹھانوں کا خیال رکھیں اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے جامع پروگرام بنائیں اور فاٹا اور سیٹلڈ ایریا کے لیے مختلف قوانین ختم کریں۔ یہ مطالبہ بہت عرصہ چلتا رہا اور اب چند سال پہلے آخرکار یہ نظام ختم۔ اگر ہم غنی خان کی زندگی پر نظر ڈالیں تو ان کی سب سے بڑی خوش قسمتی باچا خان کا بیٹا ہونا نظر آتی ہے، اور آپ کو اپنے عظیم والد کے ساتھ جنون کی حد تک عقیدت بھی تھی۔ اسی لیے آپ نے اپنی کتاب پختون ان کے نام ان الفاظ کے ساتھ منسوب کی کہ اس بہترین پختون کے نام۔ لیکن ذرا گہرائی میں دیکھیں تو یہی باپ بیٹے کا تعلق ان کی زندگی میں بارہا آزمائش کا باعث بنتا رہا۔ مثلاً ماں کی وفات کے بعد آپ اور دوسرے بہن بھائی سخت نظر انداز ہوئے، کیونکہ اس وقت باچا خان اپنی قومی جدوجہد شروع کر چکے تھے اور ان کا وقت جیل اور دوروں میں گزرتا تھا۔ جب آپ بڑے ہوئے اور تعلیم کا سلسلہ جاری ہوا تو کبھی قومی مقاصد کی خاطر باچا خان نے خود آپ کو واپس بلا لیا، مثلاً جامعہ ملیہ یا شانتی نکیتن سے، یا باچا خان کا بیٹا ہونے کی پاداش میں آپ کو تعلیم ادھوری چھوڑنی پڑی، یعنی جب آپ امریکہ میں تعلیم حاصل کر رہے تھے اور انگریزی سرکار نے باچا خان کو قید کر کے آپ کی جائیداد بھی ضبط کر لی۔ تقسیم کے وقت غنی خان نے زلمہ پختون کے نام سے ایک تنظیم بنائی جس کا مقصد ہندوؤں اور سکھوں کا دفاع تھا، اور اس کے لیے ممبران کو اپنے پاس ہتھیار رکھنے کا بھی کہا۔ لیکن باچا خان نے اس بنا پر اس کو ختم کرنے کا کہا کہ کہیں اس سے ایک
मुसल्ला तसादम का रास्ता ना खुल जाए। गनी खान ने तंजीम तो खत्म कर दी, लेकिन ऐसे दिल बर्दाश्ता हुए कि फिर हमेशा के लिए सियासत से अलग हो गए। इसके बावजूद सानिया बाबड़ा के बाद आपको भी गिरफ्तार कर लिया गया और 6 साल की कैद भुगतनी पड़ गई। और बादशाह खान का बेटा होने की वजह से ही मीडिया ने आपका ब्लैकआउट भी जारी रखा। आपने पश्तो शायरी के अलावा उर्दू में एक किताब खान साहब के नाम से लिखी और पठान कौम पर एक किताब अंग्रेजी में लिखी जिसे अपने अजीम वालिद से मंसूब किया। आपकी शायरी की कुतब के नाम है पनूस, पलवशे, द पंजरे चगार, कुलियात और लटून। साहिबजादा इम्तियाज अहमद साहब ने आपकी 141 नज़मों का अंग्रेजी में तर्जुमा किया और इस किताब का नाम उन्होंने रखा पिलग्रिम ऑफ ब्यूटी, जिसमें आपकी कुछ पेंटिंग्स भी शामिल की गई हैं। आपसे मुतासिर होकर बहुत से लोग कौमी शायरी की तरफ आए। आपका बहुत सा कलाम तबाह नहीं हो सका, जिसे इकट्ठा करने की कोशिशें मुख्तलिफ लोग करते रहते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी ये काविश पसंद आई होगी। इसे लाइक करें और आगे शेयर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।